किसी को मुल्की तमीर व तरक्की के लिए अमल में रुकावट डालने की इजाज़त नहीं देंगे। वज़ीर आज़म से हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान सेनेटर इरफान सिद्दीकी की मुलाकात। पीटीआई कमेटी से मुज़ाकरात की तफसील से आगाह किया। सियासी जमातों के आपस में राब्ते और मुज़ाकरात जमहूरियत की रूह हैं। सियासी राब्तों से मुल्क और कौम को दरपेश मसाइल हल करने के लिए मुश्तरका लाहेअमल तैयार करने में मदद मिलती है। मुज़ाकरात से गुरेज गैर जमहूरी रवैया है जिससे कशीदगी का माहौल पैदा होता है, कौमी यकजहती की फ़िज़ा को भी नुकसान पहुँचता है। वज़ीर आज़म की गुफ्तगू। मौलाना फजल रहमान से पीटीआई रहनुमाओं की मुलाकात है। पीटीआई वफ्द आज JUI सरबराह से मुलाकात करेगा। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के कायदीन भी शामिल होंगे। पीटीआई वफ्द तमाम अपोजिशन जमातों के साथ राब्ते करेगा। मुलाकात में ग्रैंड अपोजिशन अलायंस से मुतालिक अमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। बानी की हिदायत है अपोजिशन जमातों का एक इत्तेहाद तरतीब दिया जाए। पीटीआई रहनुमा अखवंजदा हुसैन यूसुफजई। मुज़ाकराती कमेटियों का चौथा राउंड आज पार्लियामेंट हाउस में होगा। पीटीआई मुतालबे पर जुडिशल कमीशन बनेगा या नहीं, हुकूमत ने तहरीरी जवाब तैयार कर लिया। हुकूमत आज होने वाली कमेटी के इजलास में जवाब पेश करेगी। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक, उमर अयूब और असद कैसर से टेलीफोनिक रब्ता। आज होने वाले मुज़ाकराती कमेटियों के इजलास में शिरकत की दावत। हर मामला खुश उसलूबी से तय किया जा सकता है। मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात के प्लेटफार्म से इस्तेफादा करना चाहिए। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक। पीटीआई ने मुज़ाकरात के चौथे दौर के बाइकआउट का ऐलान कर रखा है। हम आज की मीटिंग में नहीं बैठेंगे, सरकारी सेक्रेटरी और स्पीकर को आगाह कर दिया। मुज़ाकरात के हवाले से हमने 7 दिन का वक्त दिया था। मीडिया के जायज़ हकूक़ के साथ खड़े हैं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। बानी पीटीआई से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के डेरा जेल में मुलाकात। खैबर पख्तूनख्वा के तरक्याती मनसूबों, पार्टी अमूर और सियासी मामलात पर गुफ्तगू। 8 फरवरी को पेशावर में जलसे के हवाले से भी मुख्तलिफ अमूर पर मुशावरत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की बानी पीटीआई से मुलाकात 1.5 घंटा जारी रही। अपोजिशन का मुतनाज़ा पिक एक्ट के खिलाफ सेनेट इजलास में शदीद एहतजाज और शोर शराबा। पिक एक्ट नामंजूर, सहाफ़ियों पर हमला, नामंजूर के नारे। पीटीआई अरकान अपनी नशिस्तों पर खड़े हो गए। सहाफ़ी मुतनाज़ा पिक एक्ट तरमीमी बिल के खिलाफ सेनेट इजलास से वॉकआउट कर गए। पीटीआई अरकान का भी पिक एक्ट के खिलाफ ऐवान से वॉकआउट। सेनेट का इजलास आज सुबह 11:30 बजे होगा। 14 निकाती एजेंडा जारी। पीका तरमीमी बिल 2025 की मंजूरी एजेंडे में शामिल। मुतनाज़ा पीका तरमीमी बिल रेकोनेन कानून है। मुतनाज़ा पीका एक्ट में फेक न्यूज़ की एक नई तशरीह की गई। फेक न्यूज़ की नई तशरीह से इजहार राय को कुचलने से जमहूरियत ख़त्म हो जाएगी। मुतनाज़ा पीका एक्ट पर तमाम स्टेक होल्डर्स को इत्तेमाद में लिया जाए। इजहार राय की आज़ादी जमहूरी निज़ाम की रूह होती है जिस पर कदगन लगाई गई। मुतनाज़ा पीका एक्ट पर हुकूमत दोबारा ज्वाइंट कमेटी बनाए। सेनेटर अली जफ़र की पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला ने मुतनाज़ा पिका तरमीमी बिल की मंजूरी दे दी। JUI के कामरान मुर्तज़ा ने बिल की मुखालफत की। इतनी जल्दी बिल क्यों मंजूर किया जा रहा है? कम वक्त में कानून पढ़ा ही नहीं जा सकता, मुशावरत क्या करे? पिका तरमीमी बिल में बहुत सी कमजोरियां हैं। कामरान मुर्तज़ा की कमेटी इजलास में गुफ्तगू। वज़ीर इत्तलाआत के साथ सहाफ़ियों की मुलाकात में कुछ तरमीम पर इत्तफाक हुआ है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी। पीका एक्ट तरमीमी बिल पर सेनेट दाखिला कमेटी की रिपोर्ट तैयार। चेयरमैन दाखिला कमेटी सेनेटर फैसल सलीम ने बिल की मुखालफत की और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। पीका तरमीमी बिल को कसरत राय से कमेटी से मंजूर किया गया। रिपोर्ट चेयरमैन सेनेट को अरसाल। PFUJ ने मुतनाज़ा पिका एक्ट के खिलाफ आज मुल्कगीर एहतजाज की कॉल दे दी। तमाम सहाफ़ी तंजीमों को आज दिन 3 बजे भरपूर एहतजाज की हिदायत। आज से आज़ादी सहाफ़त तहरीक का आगाज़ होगा। जल्द से जुलूस और रैलियाँ निकाल कर सहाफ़ी अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे। अगले मरहले में ट्रेड यूनियंस को भी तहरीक में शामिल करेंगे। आखिरी कॉल पार्लियामेंट हाउस के बाहर धरने की होगी। पीका एक्ट के काले कानून को मुस्तरद करते हैं।
بل لانے سے پہلے کسی صحافی تنظیم سے مشورہ نہیں کیا گیا۔ صدر پی ایف یو جے افضل بٹ کی نیوز کانفرنس۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی پی ایف یو جے کے ملک گیر احتجاج کی حمایت۔ احتجاج میں شرکت کا اعلان۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی ترمیمی بل کو یکسر مسترد کرتی ہے۔ متنازع ایکٹ کے خلاف بھرپور عوامی اور قانونی جدوجہد کی جائے گی۔ صحافی تنظیمیں۔ اسٹیٹ بینک نے شرح سود میں 1% کمی کر دی۔ شرح سود 13% سے کم ہو کر 12% کر دی گئی۔ نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان۔ مہنگائی میں مسلسل کمی شرح سود میں کمی کی بڑی وجہ ہے۔ معاشی اشاریہ مثبت ہے۔ مہنگائی اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ خاطر خواہ کم ہوا۔ دسمبر تک زر مبادلہ کے ذخائر میں توقعات سے بڑھ کر اضافہ ہوا۔ مرکزی بینک کے زر مبادلہ کے ذخائر 11.44 ارب ڈالر ہو گئے۔ ملک میں مجموعی زر مبادلہ کے ذخائر 16.19 ارب ڈالر ہیں۔ کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہونے سے زر مبادلہ ذخائر میں اضافہ ہوا۔ برآمدات میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ بیرونی ادائیگیوں کے لیے بینکوں کو بااختیار بنا دیا۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد کی پریس کانفرنس۔ وزیراعظم کا پالیسی ریٹ میں 1% کمی کا خیر مقدم۔ پالیسی ریٹ میں کمی سے پاکستانی معیشت پر سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھے گا۔ ملک میں سرمایہ کاری میں اضافہ ہوگا۔ پرامید ہوں آنے والے مہینوں میں افراط زر میں مزید کمی ہوگی۔ آئندہ چند ماہ میں بجلی کی قیمتوں میں بڑی کمی آئے گی۔ وزیراعظم کا اعلان۔ بس چلے تو پورے پاکستان کا ٹیکس ریٹ 15% کم کر دوں، مگر آئی ایم ایف کی وجہ سے مجبوری ہے۔ امید ہے یہ آئی ایم ایف کا آخری پروگرام ہوگا۔ اخراجات کم کرنے کے لیے چند سرکاری ادارے بند کر رہے ہیں۔ قومی ایئر لائن کو شفاف نیلامی سے نجی شعبے کو دیں گے۔ وزیراعظم شہباز شریف کا تقریب سے خطاب۔ رواں مالی سال کے پہلے 6 ماہ میں معاشی بہتری کے آثار۔ پہلی 6 ماہی میں ترسیلات زر، برآمدات، درآمدات میں اضافہ۔ اسٹیٹ بینک کے مالی ذخائر میں اضافہ اور روپے کی قدر میں استحکام رہا۔ ترسیلات زر میں گزشتہ سال کے مقابلے میں 29.3% کا اضافہ ہوا۔ برآمدات میں 9.8%، درآمدات میں 14.5% کا اضافہ ریکارڈ۔ گزشتہ سال کی نسبت ایف بی آر محصولات میں 35.1% کا اضافہ ہوا۔ نان ٹیکس آمدنی میں 5 ماہ کے دوران 94.5% اضافہ ہوا۔ وزارت خزانہ نے پہلی 6 ماہی کے دوران معاشی رپورٹ جاری کر دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ریجنل نائب صدر ورلڈ بینک کی سربراہی میں وفد کی ملاقات۔ مارٹن رائزر نے پنجاب کو ماحولیات میں بہتری کے لیے مؤثر اقدامات پر ریجنل چیمپئن قرار دے دیا۔ غربت کے خاتمے، آئی ٹی اور انفراسٹرکچر میں مزید بہتری کے لیے مشترکہ اقدامات پر اتفاق۔ ماحولیاتی بہتری اور سینیٹیشن سسٹم کی بہتری کے لیے بھرپور تعاون کی پیشکش۔ تعلیم، صحت، سیاحت، ماحولیات کے پروجیکٹ میں ورلڈ بینک کے مزید معاونت کے خواہاں ہیں۔ ورلڈ بینک کے تعاون سے پنجاب کلین ایئر پروگرام شروع کر رہے ہیں۔ ماحولیاتی آلودگی کا خاتمہ بقا کا معاملہ ہے۔ ورلڈ بینک کی معاونت قابل قدر ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف۔ جی ایچ کیو حملہ کیس میں بانی پی ٹی آئی کی بریت کی درخواست مسترد۔ انسدادی دہشت گردی کی عدالت نے فیصلہ سنا دیا۔ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں سزا کے خلاف اپیل دائر۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل دائر کی گئی۔ نیب نے بدنیتی سے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا۔ نامکمل تفتیش کی بنیاد پر جلد بازی میں سزا سنائی گئی۔ نیشنل کرائم ایجنسی سے معاہدے کا متن حاصل نہ کرنا تفتیشی ایجنسی کی ہچکچاہٹ کو واضح کرتا ہے۔ این سی اے حکام کو شامل تفتیش بھی نہیں کیا گیا۔ استغاثہ مکمل شواہد پیش کرنے میں ناکام رہی۔ درخواست کا متن عدالت سے سزا کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ ملتان فاہد ٹاؤن میں گیس کنٹینرز دھماکے میں اموات کی تعداد 6 ہو گئی، 39 زخمی، متعدد افراد کی حالت تشویشناک۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق ٹینکر سے ایل پی جی کی ریفلنگ کے دوران اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ آگ نے قریبی بستی کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ تحقیقات کے لیے 5 رکنی انکوائری کمیٹی تشکیل۔ صدر اور وزیراعظم کا شہر کے اموات پر اظہار افسوس۔ جاں بحق افراد کے اہل خانہ کے ساتھ اظہار ہمدردی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور بلاول بھٹو کا بھی قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر دکھ کا اظہار۔ مریم نواز کا ایل پی جی کے استعمال کے ایس او پیز پر عمل درآمد کرانے کا حکم۔